बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। BS उर्दू 6th सेमेस्टर। इशफाक अहमद का लिखा हुआ ड्रामा मन चले का सौदा। आज इसके बारे में बात होगी। इशफाक अहमद के कलम से निकली हुई एक उम्दा तहरीर है। ये ड्रामा तसव्वुफ़ और रूहानियत के मौजू के इर्द गिर्द घूमता है। जो इस ड्रामे का मरकज़ी किरदार इरशाद ने बेहतरीन तौर पर निभाया है। इरशाद, जिसकी उम्र 50 साल है, एक कामयाब बिजनेसमैन और गरहिस्ती से मुकम्मल तौर पर फारिग है, जिसके पास इज़्ज़त, दौलत, रुपया, पैसा, शोहरत बेशुमार है। उसके 2 बेटे भी हैं, लेकिन वलायती बीवी से उसकी अलहदगी हो चुकी है। दोनों बेटे अपनी माँ के साथ रहते हैं और इरशाद तसव्वुफ़ रूहानियत के रास्ते पर गामज़न है। इसलिए इज़्ज़त, शोहरत और पैसा कोई मानी नहीं रखता उसके लिए। वो अपने हाल में मस्त और बस खुदा के दीदार और उससे मिलने का ताइब है। इस ड्रामे में मोमिना का किरदार भी अहम है, जो कि उन लोगों की अक्कासी करता है जो अपने सवालात के जवाबात चाहते हैं, जो सच बोलने से खौफज़दा है, झूठ बोलने से खाइफ है। कुछ उलझी हुई सी ये मासूम सी लड़की है। ड्रामे में मोची रमज़ान, डाकिया मोहम्मद हुसैन, चरवाहा अब्दुल्ला का इरशाद से गहरा ताल्लुक़ है। ये सब उसके रहनुमा और इन्हीं की मदद से इरशाद मारुफत की मंजिलों को तय करता दिखाई देता है। इशफाक अहमद ने इस ड्रामे में ना सिर्फ तसव्वुफ़ बल्कि मज़हब, साइंस, रूहानियत, इख्तलाफात राय की बहुत ख़ास और बेहतरीन अंदाज में ना सिर्फ बयान किया है बल्कि समझाने की भी कोशिश की है। ये तहरीर मुतासिर करेगी आपको, बल्कि हो सकता है ज़िंदगी को एक नया रुख भी दे दे। इशफाक अहमद कहते हैं कि जिसका माजी हाल शाहिद ना हो, वो माजी झूठा है, रास्ता खुला है। ये तो मन चले का सौदा है। ये ड्रामा सूफियाना फ़लसफ़ियों पर मबनी, ख़यालात पर मबनी है, जिसमें एक रूहानी और पुरअसरार किरदार खाकरोब, कभी मोची वगैरह के रूप में, कभी खाकरोब में, कभी मोची के रूप में सामने आता है। मन चले का सौदा इशफाक अहमद बेहतरीन उनकी तहरीर है। एक इस तरह का ड्रामा है जिसके ज़रिए वो खुदा और इंसान के दरमियान मौजूद रिश्ते को बेहतरीन अंदाज में उजागर करने की कोशिश करते हैं। उनकी नज़र में मज़हब और साइंस लाज़म और मलज़ूम हैं और एक ही सिक्के के 2 रुख हैं, और जो एक दूसरे से जुदा नहीं हो सकते। इशफाक अहमद उर्दू के नाबगाए रोज़गार अफसाना निगार, ड्रामा नवीस हैं, जो 1925 में ज़िला फ़िरोज़पुर में पैदा हुए। गवर्नमेंट कॉलेज से MA, इटली की रोम यूनिवर्सिटी से इटली की ज़ुबान और फ़्रांसीसी ज़ुबान में महारत हासिल की। उनकी अदबी ज़िंदगी का आगाज़ जो था ना, वो उनका ड्रामा गुडरिया से हुआ, जो एक अवार्ड याफ्ता ड्रामा है। उन्होंने उसमें अपने उस्ताद के किरदार और उसकी आला सिफ़ात का ज़िक्र बड़ी खूबसूरती से किया है। वो इंसान दोस्ती के ख्वाहां थे। उन्होंने हमेशा इंसान की अज़मत और उसकी खुददारी को अपनी तहरीर का हिस्सा बनाया है। मज़हब से बालातर होकर लोगों के दुख बांटने वाले, उसकी तरगीब देने वाले इशफाक अहमद का एक अंदाज़ दास्तान गोई का भी है, जिस पर उनकी शोहरत को अदबी हलकों से उठाकर उनकी शोहरत आम लोगों तक पहुंच गई। वो मजहबी शख्सियत न थे, मगर फिर भी उन्होंने एक मुबल्लिग का किरदार अदा करते हुए उस प्रोग्राम की वसातत से जो वो पेश करते थे, इन इखलाकी कदरों की अहमियत का एहसास दिलाया, जो एक कामयाब मुआशरे के लिए ज़रूरी हैं। उनका अंदाज़ सादा, जिसके बायस वे लोग भी जो इन बातों को मजहबी गुफ्तगू समझते थे, वो भी बड़े शौक़ से उनके सब प्रोग्राम देखते थे। इस्लामी रवायात में तसव्वुफ़ की तहरीक अपनी जगह मुस्तकिल अहमियत की हामिल है, जिसकी इब्तदा दुनियावी अगराज से मुँह मोड़कर हमतन अल्लाह की तरफ मतवज्जो होने से होती है, मगर धीरे धीरे दूसरी तहजीबों से इख्तलात की बायस
اس میں بھی ارتقا نمودار ہوا، اور یوں آج اس کے موجودہ شکل جس میں ہم اس کو دیکھتے ہیں وہ اپنے ابتدائی تصور سے کافی مختلف ہے۔ اسلامی تصور کے اندر پہلی نمایاں تبدیلی اس وقت آئی جب مامون رشید کے عہد حکومت میں بیت الحکمت کا جو قیام تھا عمل میں آیا، اور وہ وہاں اطراف عالم سے مختلف علوم کے ماہرین کو بلا کر اس بیت الحکمت کا قیام جو تھا اس میں ان کی خدمات حاصل کی گئیں۔ چنانچہ یہ وہی زمانہ تھا جب یونان، مصر، ہندوستان اور فارس کے علوم عرب میں داخل ہوئے، اور یوں علوم کی نئی شاخوں کے سوتے پھوٹے۔ اس زمانے میں جب یہ علوم حالیہ بغداد میں وارد ہوئے، عرب اپنے آپ کو صرف 2 علوم سے وابستہ کیے ہوئے تھے، جس میں قرآن کریم کی تفسیر اور حدیث کی تعلیم شامل تھی۔ مگر ان نئی تہذیبوں کے علوم نے اب نئی راہ بھی متعارف کروا دی، اور یوں حساب، فلسفہ، منطق، علم حیات جیسے علوم بھی عوام الناس کی توجہ کا مرکز بننے لگے۔ اور چونکہ تصوف کی روایت بھی اس وقت تک منظر عام پر آ چکی تھی، لہٰذا جب اس کا مقابلہ فلسفہ کے ساتھ ہوا تو ایک گونا مشابہت کے باعث صوفیاء نے اپنے قلبی واردات کو بیان کرنے اور اس کی تشریح کی خاطر فلسفہ کی اصطلاحات کا سہارا لیا، اور یوں ایک ایسا ملغوبہ نکھر کر سامنے آیا جس نے آگے چل کر وحدت الوجود کی شکل اختیار کر لی۔ اس نظریے کو لے کر ملک کے مشہور ڈرامہ نگار اشفاق احمد نے خامہ فرسائی فرمائی اور اپنے خیالات کا اظہار ایک ڈرامے مان چلے کا سودا میں کیا، جو 1990 کی دہائی میں PTV سے دکھایا گیا۔ اس میں ایک شخص باطنی کشمکش میں مبتلا ہے، جو ہر طرح کی دنیاوی نعمتوں سے فیض یاب ہونے کے باوجود راحت اور اطمینان کے حصول کے واسطے کوشاں ہے، اور پھر اس کی ملاقات ایک ایسے شخص سے ہوتی ہے جو اس کو نئی راہ دکھا کر زندگی کا رخ بدل دیتا ہے۔ تاہم اس میں سب سے حیرت انگیز پہلو یہ ہے کہ ایک ہی انسان کے مختلف روپ کو دکھایا گیا ہے، یعنی جس کے تحت وہ کہیں موچی کے لبادے میں ہے، کہیں ڈاکیے کے لبادے میں ہے، کہیں راہب تو کہیں ڈاکو بن کر سامنے آتا ہے۔ اس سے یہ تاثر ملتا ہے کہ اشفاق احمد کا قلبی رجحان شدید طور پر وحدت الوجود کی جانب تھا، گویا ایک ہی وقت میں مختلف روپ دھارنے والا انسان مختلف افعال انجام دے رہا ہے۔ اگر نظریہ وحدت الوجود کی اس شکل کو درست مان لیا جائے تو کیا ہم پھر اصل نقل، نیکی اور بدی میں تمیز کر سکیں گے؟ ایک ہی شخص دوسرے انسان کو لوٹ رہا ہے اور اسی کا دوسرا روپ اسے بچا بھی رہا ہے، تو پھر آخر اس کا حقیقی چہرہ کون سا ہے؟ وہ والا جو لوٹ رہا ہے یا وہ جو بچا رہا ہے؟ سب سے بڑی بات یہ کہ کیا یہ صفت خدا کے علاوہ ہم کسی اور مخلوق کے ساتھ منسلک کر سکتے ہیں جو کائنات میں ہر جگہ موجود ہو؟ ما لا کانا و ما یکون کے علم سے یقیناً یہ بہرور ہو۔ اگر جواب ہاں میں ہے تو پھر وہی مقام کہ جب انسان خدا کے ہم پلہ ہو جاتا ہے، اور پھر وہی بلے شاہ والا حال ہو جاتا ہے کہ جہاں موسیٰ اور فرعون قدر مشرک بن کر باہم تفاوت ختم کر دیتے ہیں۔ لہٰذا جب 2 اشیاء میں امتیاز کا پردہ اٹھ گیا تو گویا وہ حقیقت ایک ہی چشمے کا پانی ثابت ہوئی۔ لہٰذا جو کام فرعون انجام دے رہا ہے وہ بھی درست تصور ہوگا، اور جو کام اس پھر موسیٰ سے صادر ہو رہا ہے وہ بھی درست گردانا جائے گا۔ تو پھر دیکھیں بدی کا مقام کہاں ہے، اور پھر ہم کس فعل کو بدی اور کس فعل کو نیکی کہیں گے؟ جب دونوں ہی ایک سکے کے 2 رخ ہیں تو پھر انتساب الگ الگ کیوں؟ ہم دونوں ایک ہی دونوں کو نام دے دیں تاکہ اس جھگڑے کو ہی ختم کر دیں، خس کم جہاں باغ۔ لہٰذا یہ ضروری ہے سمجھنا کہ دنیا میں نیکی اور بدی کے الگ الگ وجود ہیں، جس سے انکار کا مطلب حکم خداوندی سے بغاوت، اور کیونکہ جو چیزیں مسلم ہیں انہیں ہم لوح محفوظ سے مٹا نہیں سکتے، اور نہ ہی کوئی عمارت کھڑی کر سکتے ہیں۔
चुनाचे बाद के आने वाले सूफ़ी हजरात ने वहदतुल वजूद के इस फ़िक्री तनाजुर की मुखालफत करके तसव्वुफ़ को असली रवायत से जोड़ने की कोशिश की, जिसमें नुमाया नाम शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देलवी साहब का है, जो इन हालात में मुखालफत करने वालों के ख़िलाफ़ सीना सपर हो गए। यहाँ मुसलमानों को उन्होंने कुरान और हदीस से वाबस्ता होने की तलकीन की, क्योंकि इस्लाम में सिर्फ़ और सिर्फ़ वही तरीक़त काबिल कबूल है जो शरीयत के तहत है। मान चले का सौदा तसव्वुफ़ और रूहानियत से ही मुतालिक है। आप ये ड्रामा देखिए। तो मान चले का सौदा PTV पर 1990 की दिहाई में पेश किया गया था, और इस लेक्चर को सुनिए, फिर आप अपना सवाल तैयार कीजिए। मान चले का सौदा में इशफाक अहमद ने क्या कहने की कोशिश की है। इसको सुनने के बाद और पढ़ने के बाद, देखने के बाद आपको इसका फ़ैसला करना होगा, फिर ही आप उसका सवाल तैयार कर सकते हैं। लिंक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।